बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की मौत का वाक़या। प्यारे दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह पाक ने आदम को जुम्मे के दिन असर के बाद पैदा फरमाया और आपको ज़ाहिरी ज़मीन की एक मुट्ठी भर कर से पैदा फरमाया, इसलिए आपको आदम कहते हैं और आपकी औलाद को आदमी यानी आदम वाले कहते हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का मुबारक खमीर जिस मिट्टी से तैयार हुआ, उससे बच जाने वाली मिट्टी शरीर से खजूर का दरख्त बनाया गया। जैसा कि हज़रत मौला अली शेर खुदा सलामुल्लाह अलैह बयान करते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खजूर का एहतराम करो क्योंकि ये तुम्हारे वालिद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की बची हुई मिट्टी से पैदा की गई है। और एक और रिवायत में है प्यारे दोस्तों कि खजूर, अनार और अंगूर को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की बची हुई मिट्टी से पैदा किया गया। प्यारे दोस्तों, अल्लाह पाक ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बग़ैर माँ बाप के मिट्टी से पैदा फरमाया है। आपकी पैदाइश का वाक़या कुछ यूँ है कि अल्लाह पाक ने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को हुक्म में इरशाद फरमाया कि ज़मीन से एक मुट्ठी मिट्टी उठा कर लाओ। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने ज़मीन से मिट्टी उठानी चाहिए तो ज़मीन ने उसका सबब पूछा। आपने सारा वाक़या बयान किया। उस पर ज़मीन कहने लगी, मैं खुदा की पनाह चाहती हूँ इस बात से कि मुझसे कुछ कम किया जाए या मेरी कोई चीज़ ख़राब की जाए। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम मिट्टी लेकर आए और वो मिट्टी वापस लौट आए वैसे ही और अर्ज़ की, ऐ मेरे रब, ज़मीन ने तेरी पनाह मांगी तो मैं तेरे नाम पाक और तेरी इज्जत का अदब करता हुए वापस आ गया और उसे पनाह दे दी। फिर अल्लाह पाक ने हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम को भेजा तो उन्होंने भी अपनी पनाह दे दी और बारगाह इलाही में वही अर्ज़ की जो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने की थी। फिर अल्लाह पाक ने हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को भेजा तो वो भी इसी तरह वापस आ गए। फिर हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने भी वापस आ गए थे और फिर हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को भेजा। जब ज़मीन ने उनसे पनाह मांगी तो उन्होंने फरमाया, मैं इस बात से अल्लाह पाक की पनाह मांगता हूँ उसके हुक्म पर अमल किए बगैर वापस चला जाऊं। चुनाचे उन्होंने ज़मीन से मिट्टी ले ली तो अल्लाह पाक ने उनको रूह कब्ज़ करने का काम भी उन्हीं के ज़िम्मे लगाया कि तुमने ही इस मिट्टी को ज़मीन से अलग किया है और तुम ही इसको मिलाना। और उनका नाम मालिकुल मौत अलैहिस्सलाम यानी मौत का फरिश्ता रखा गया। प्यारे दोस्तों, अल्लाह पाक ने जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हज़रत बीबी हव्वा को पैदा फरमाया तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने उनकी तरफ दस्ते मोहब्बत बढ़ाने का इरादा किया तो फरिश्तों ने अर्ज़ की, ए आदम अलैहिस्सलाम ठहर जाओ, पहले इनका महर अदा करो। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इनका महर क्या है? फरिश्तों ने अर्ज़ की, इनका महर ये है कि आप हमारे सरदार मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 3 या 10 मरतबा दरूद पाक पढ़ें। चुनाचे आप अलैहिस्सलाम ने दरूद पाक पढ़ा और फरिश्तों की गवाही से आप अलैहिस्सलाम का हज़रत बीबी हव्वा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से निकाह हो गया। इससे मालूम हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर मौजूद चीज़ के लिए वसीला हैं, यहाँ तक कि अपने वालिद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का भी वसीला हैं। प्यारे दोस्तों, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने 960 बरस की ज़िंदगी पाई जबकि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी 1000 साल की थी, क्योंकि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में थे तो अल्लाह पाक ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को इनकी तमाम औलाद जिनको नबूवत मिलनी थी उनकी शख्सियत और उनकी उम्र आदम अलैहिस्सलाम के सामने वाज़े कर दी। आपने जब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की उम्र को 60 साल तक देखा तो अल्लाह से कहने लगे, ऐ अल्लाह, मेरे उम्र की 40 साल मेरे पोते दाऊद को दे दो। तो यूं आपकी दुआ कबूल हो गई। अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को 2 फर्जंद अता किए, हाबील और काबील, लेकिन शैतान के वसवसे और हसद और नफ़रत ने जब काबील के हाथों से हाबील को कत्ल करवा दिया तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अंदर से टूट गए और बार बार अल्लाह के दरबार में दुआ मांगने लगे
کہ ایک دن اللہ نے جبریل علیہ السلام کو حضرت آدم علیہ السلام کے پاس بھیجا اور فرمایا، اے آدم علیہ السلام، اللہ تمہیں ایسا بیٹا دینے والا ہے جس کے نسب سے انبیاء و اولیاء زمین تک پہنچیں گے، اس کا نام شیس علیہ السلام رکھنا۔ شیس کا مطلب ہے اللہ کا عطا کیا گیا تحفہ، اور یوں اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کی نسل کو زمین پر پھیلا دیا۔ حضرت آدم علیہ السلام کا آخری وقت آیا تو آپ نے اپنے بیٹوں سے کہا کہ میری جنت کے پھل کھانے کا دل کر رہا ہے۔ آپ کے بیٹے زمین پر جنت کے پھل ڈھونڈتے رہے کہ اچانک سے ان کو فرشتے ملے اور کہنے لگے، اے بنی آدم کہاں جا رہے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم اپنے بابا آدم علیہ السلام کے لیے جنت کا پھل ڈھونڈنے جا رہے ہیں۔ تو ان فرشتوں نے کہا، جاؤ، تمہارے بابا چند دنوں کے مہمان ہیں۔ آپ کے تمام فرزند دوڑتے دوڑتے آپ تک آن پہنچے تو حضرت آدم علیہ السلام بستر بیماری پر اللہ کا ذکر کر رہے تھے۔ بس اتنے میں موت کا فرشتہ آن پہنچا۔ جیسے ہی بی بی حوا سلام اللہ علیہ نے موت کے فرشتے کو دیکھا تو حضرت آدم علیہ السلام سے لپٹ گئی کہ میں اپنے شوہر کو اپنے سے جدا نہیں کروں گی۔ اللہ کے نبی حضرت آدم علیہ السلام نے فرمایا، اے حوا علیہ السلام، اے حوا علیہ السلام، مجھ سے دور ہٹ جا، ایک مرتبہ پہلے بھی تیری وجہ سے جنت سے نکالا گیا ہوں، آج اللہ اور اس کے فرشتوں کے درمیان تو حائل نہ بن۔ پھر آپ نے ان فرشتوں سے مخاطب ہو کر کہنے لگے، اے فرشتے، موت کیا بھول تو نہیں گئے؟ میں نے اللہ سے سنا تھا کہ میری عمر 1000 سال کی ہے، ابھی تو مجھے 960 سال ہوئے ہیں۔ تو مالک الموت علیہ السلام نے کہا کہ اے اللہ کے نبی حضرت آدم علیہ السلام، آپ نے خود ہی فرمایا تھا کہ آپ کی عمر کے 40 سال آپ کے پوتے داؤد علیہ السلام کو دے دیے جائیں۔ بس حضرت آدم علیہ السلام کی روح قبض کی گئی، آپ کو غسل فرشتوں نے دیا اور جنت کی خوشبو آپ کے جسم مبارک کو لگائی گئی، اور پھر آپ کی نماز جنازہ فرشتوں نے حضرت جبریل علیہ السلام کے پیچھے ادا کی اور زمین کھود کر آپ کی تدفین کی، اور تمام انسانوں کے نزدیک اللہ کا یہ حکم نافذ کیا کہ جب بھی کسی کا انتقال ہو تو اس کے جسم کو ایسے ہی تدفین کرنا۔ آج بھی ان فرشتوں کی سنت پہ اہل ایمان عمل کر رہے ہیں اور اپنے بزرگوں کو تدفین کرتے ہیں۔ آپ کی قبر مبارک کی جگہ کو لے کر کچھ اختلافات ہیں۔ کچھ مورخین کے نزدیک آپ کی جائے تدفین سری لنکا کے، تو کچھ کے نزدیک کے جبل ابن قبیس ہے، اور کچھ کے نزدیک عراق، اور کچھ کے نزدیک مسجد خریف کے صحن یا اندر بعض روایات میں بھی ہے۔ اور پیارے دوستو، جب حضرت آدم علیہ السلام کی روح قبض کرنے کے لیے فرشتہ موت آن پہنچا تو آپ کے بیٹے، جس کو آپ نے اپنی جانشین بنایا تھا، حضرت شیس علیہ السلام کہنے لگے، اے میرے جانشین، میں نے اللہ سے سنا تھا کہ عنقریب اس زمین پہ ایک بہت بڑا طوفان آئے گا۔ اگر تم اس وقت تک موجود ہو تو میرے جسم کو اس کشتی نوح میں سوار کرنا جو نجات کا وسیلہ ہے۔ اگر تم اس وقت تک نہ پہنچو تو اپنی اولاد کو وصیت کرنا میرے جسم کو کشتی نوح میں سوار کریں۔ تاریخ نے لکھا کہ جب طوفان نوح آیا تو حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی کشتی میں حضرت آدم اور حضرت بی بی حوا کے جسم مبارک کو سوار کیا اور بیت المقدس میں عراق میں اس جگہ کو تدفین کیا جہاں انہوں نے اپنی قبر بنائی۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہمیں اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے والدین کا سایہ ہمارے سروں پر ہمیشہ قائم و دائم رکھیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہم سب کے نصیب بہت اچھے بنائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔